रहमान नाजरीन, आपकी बेपना जो है वो मैसेजेस और इस तरह की जो चीज़ें आ रही थी कि एक बार फिर प्रोग्राम किया जाए, प्रोग्राम किन के साथ किया जाए वो आपके सामने ऑलरेडी मौजूद है, लिहाजा फिर भी हम तारफ़ कराना चाहते हैं जी। आबिद शबीर मारिया कंसल्टेंसी, मेरी कोशिश होती है। आबिद भाई अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। अक्दस भाई कैसे हैं, खैरियत से हैं? वालेकुम सलाम, अल्हम्दुलिल्लाह। आप तो आपके बेशुमार जो हज़ारों की तादाद में जानने वाले उनको एक बार फिर सलाम करें। थैंक यू सो मच जनाब, बहुत शुक्रिया। जज़ाकल्लाह। वालेकुम आबिद भाई, अस्सलाम। आप अपने जो प्रोफेशन के लिहाज से थोड़ा सा तारुफ करा दें ताकि उस पॉइंट ऑफ व्यू से जो है लोग आपको वो जानना चाहते हैं। जी बिल्कुल। मेरा नाम आबिद शबीर है और मैं बेसिकली मारिया कंसल्टेंसी लंदन का सीईओ हूं और गुज़श्ता 15 साल से यूके के अंदर एजुकेशन कंसल्टेंसी फर्म के नाम से मारिया कंसल्टेंसी लंदन का जो नाम आपके सामने नज़र आ रहा है वो रन कर रहा हूं। और ग्लोबली अभी हमारे पास तकरीबन कोई 12 ब्रांचेस हैं इन डिफरेंट कंट्रीज़, जिसमें मोरक्को, कतर, दुबई, बांग्लादेश, श्रीलंका, इंडिया और पाकिस्तान शामिल हैं। और इंडिया की रीसेंट ब्रांच अभी हमने ओपन की है लास्ट वीक और अभी एक्सपेंशन हमारी जारी है और होपफुली कि आपको न्यूज़ आती जाती रहेंगी कि दूसरे किसी कंट्रीज में जो ब्रांच खुलेगी तो आपको हम अपडेट करते रहेंगे। लेकिन ब्रीफ जो है बेसिकली हम सिर्फ स्टूडेंट वीज़ा को डील करते हैं ग्लोबली, जिसमें यूके, यूएस, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया और यूरोपियन कंट्रीज शामिल हैं। अब्दुल भाई मैं उसकी तरफ आता हूँ पहले। अच्छा, मतलब ये है कि आपके जितने भी इंटरनेशनल जो ऑफिस हैं वो सारे अगर वहाँ बंदा अप्रोच करे तो सेम सर्विस आपको मिलेगी, इंफॉर्मेशन जिस तरह जो आप काम करते हैं? बिल्कुल सेम सर्विस मिलेगी और बिल्कुल स्टूडेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से स्टूडेंट को इजी एक्सेस दे रहे हैं इसी वजह से कि ताकि किसी भी कंट्री से अगर कोई स्टूडेंट बिलोंग करता है तो वो हमारे दफ्तर में जाके अपनी कैरियर काउंसलिंग सर्विस ले सकता है। अच्छा, तो क्योंकि आपके 2-3 प्रोग्राम पहले भी हुए हैं और उन प्रोग्रामों से लोगों ने बहुत मुस्तफीद हुए, लोगों को इतनी अच्छी इन्फॉर्मेशन मिली है। जो फीडबैक होती है ना आबिद भाई, वही बड़ी होती है कि किसी बंदे को अच्छा रास्ता मिल जाए, पूरी इन्फॉर्मेशन मिल जाए और वो भी ऑलमोस्ट फ्री में। तो आबिद भाई, आप इस वक्त सिर्फ स्टूडेंट वीज़ा भी करते हैं या दूसरा जो आजकल वो तरफ आएंगे जो वर्क वीज़ा या स्किल्ड वीज़ा वो भी करते हैं? स्किल वर्कर वीजा बेसिकली आपकी बात ठीक है, उसमें हम इसमें इंटरवेंट नहीं करते क्योंकि हमारी जो स्पेशलिटी है वो स्टडी वीजा है। और स्टडी वीजा आपको पहले से बताया था शुरू में ही पहले भी कि इट्स अ ब्रिज टूवर्ड्स इमिग्रेशन। तो अच्छा। अगर कोई स्टूडेंट वीजे पे आता है तो जाहिर सी बात है कि वो यूके में आके डिग्री कंप्लीट करके जो भी पॉसिबल ऑप्शन है इमिग्रेशन के उसमें स्विच कर सकता है। तो जो स्किल वर्कर वीजा है उसको हम डील नहीं करते। हमारे पास एक्सपर्ट सॉलिसिटर्स फर्म्स हैं जो कि लीगल एडवाइस दे सकती हैं और अगर किसी को कोई रहनुमाई चाहिए तो हम उनको टेक ओवर करके उनके साथ उनके कनेक्शन करवा सकते हैं ऐसा। लेकिन एग्जैक्टली हमारा जो मेन रूट है वो है स्टूडेंट वीजा। अच्छा आबिद भाई, क्योंकि वक्त आपने जो दिया, थैंक यू। आपने मतलब वो उस लिहाज से जो बेशुमार जो सवालात हैं लेकिन उसमें से मैंने सेलेक्ट किए हैं। लेकिन आपकी एक फील्ड है बड़े अरसे से, कम से कम 15-18 साल से मैं आपको जानता हूं कि इस फील्ड में आप काम कर रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह आपकी अच्छी फीडबैक है। जो स्किल्ड वर्कर हैं या वर्क परमिट के वीजे हैं उस पर आप कुछ अपने बारे में, अपनी जो तजर्बा है उसके बारे में क्या कहना चाहेंगे? शॉर्टली, कोई बड़ी इन्फॉर्मेशन नहीं, शॉर्टली क्या कहना चाहेंगे? अक्दस भाई देखो, स्किल वर्कर वीजा 2012 तक और 2015 तक जिसको टियर 2 वर्क परमिट स्किल्ड, हमें तो पता स्किल्ड, लेकिन चूंकि पाकिस्तान में प्रोग्राम ज्यादा देखा है इसको आगे वर्क परमिट कह सकते हैं। जी वर्क वीजा इसको बोलते हैं, वर्क परमिट भी बोलते हैं। और अच्छा। पहले इसका नाम टियर 2 जनरल था और उसके बाद होम ऑफिस ने इसका नाम चेंज करके स्किल वर्कर रूट कर दिया जब से ब्रेक्सिट हुआ है। और ब्रेक्सिट की वजह से क्योंकि शॉर्टेज बहुत ज्यादा थी यूके के अंदर वर्क परमिट के हवाले से और लोगों की जो डिमांड थी उसको फुलफिल करने के लिए उन्होंने इस कैटेगरी को अबॉलिश किया जो टियर 2 थी और इसको स्किल वर्कर का नाम दिया। और स्किल वर्कर कैटेगरी बेसिकली इसमें हर एक तरह के लोग आ सकते हैं, जिसमें शेफ से लेके होटल, हॉस्पिटैलिटी, केटरिंग सेक्टर, आपकी ड्राई क्लीनर शॉप से लेके ब्यूटिशियन से लेके किसी भी कैटेगरी में बच्चा फॉल करता है तो वो कोई भी बंदा उसकी क्राइटेरिया को मीट कर सकता है, जिसमें B1 है जो कि यूकेवीआई आइल्स जनरल या एकेडमिक अगर किसी के पास आइल्स का स्कोर है तो कोई स्पॉन्सर अगर यूके से उसको स्पॉन्सर करना चाहे किसी बच्चे को तो वो बच्चा इजीली आ सकते हैं। मोस्टली जो मार्केट के अंदर ट्रेंड है वो हेल्थ एंड सोशल केयर के अंदर ज्यादा लोग आ रहे हैं, इसी तरह हॉस्पिटैलिटी सेक्टर्स में और टूरिज्म सेक्टर में और इसी तरह आप कंस्ट्रक्शन साइट पे भी काफी लोग हैं जो अभी इस रूट को अपना के यूके में आ सकते हैं और जिसमें जाहिर सी बात है कि वो फैमिली समेत स्विच कर सकते हैं और फैमिली समेत आ सकते हैं। हाँ जी, चूँकि आपके जो तलका सवालात हैं लोगों के या हमारे अहबाब के, वो सिर्फ जो
स्टूडेंट सेक्शन में ही हैं, लेकिन एक चीज जो आ गई है, जो स्किल्ड वर्कर या वर्क परमिट पर लोग आ रहे हैं, उनको कौन सा टेस्ट चाहिए होता है? प्रॉपर जो मेन आइलेट्स होता है या किस लेवल का होता है ये टेस्ट? क्या चीज होती है ये? होम ऑफिस की जो रिक्वायरमेंट है स्किल वर्कर रूट की, उसमें वो एकेडमिक आइल्स यूकेवीआई भी एक्सेप्ट कर रहे हैं, इसी तरह यूकेवीआई जर्नल आइल्स जो टेस्ट होता है वो भी एक्सेप्ट किया जाता है। इसके अलावा दो और तरह टेस्ट हैं, जैसे पीटीई का टेस्ट है, पियर्सन टेस्ट ऑफ इंग्लिश, ये एक आइल्स का अल्टरनेट सोल्यूशन है, वो भी यूकेवीआई पीटीई अगर कोई स्टूडेंट करता है किसी कंट्री से भी तो वो भी इस रिक्वायरमेंट को पूरी कर सकता है। इसी तरह लैंग्वेज सर्ट एक टेस्ट है, वो भी यूकेवीआई अगर लैंग्वेज सर्ट है तो वो भी स्किल वर्कर रूट के लिए एक्सेप्टेड है। तो मतलब कहने का ये 3 तरह के टेस्ट हैं जो एक्सेप्टेड हैं, लेकिन मोस्ट कॉमनली जो यूज हुआ है आज की डेट में टेस्ट वो यूकेवीआई आइल्स जर्नल और एकेडमिक है, जो मोस्टली लोगों को पता भी है इसका, इसलिए लोग यूकेवीआई आइल्स जर्नल की या एकेडमिक की बात करते हैं तो वो एक्सेप्टेबल है, और दूसरे दोनों टेस्ट भी एक्सेप्टेबल हैं। अच्छा अच्छा अच्छा। आबिद भाई, आप आते हैं जो हमारा मेन जो मौजू है, जो टॉपिक है उसकी तरफ। आप काफी टाइम के बाद हमारा जो है वो पब्लिक के प्लेटफॉर्म पे हमारी जो है वो बात हो रही है, वैसे तो होती रहती है। क्या हम लोग क्या समझे कि जो स्टूडेंट वीजा है बरतानिया के लिए पाकिस्तान से, ये डे बाय डे मुश्किल हो रहा है, आसान हो रहा है, या जैसे पहले था वैसा ही है? वेरी गुड क्वेश्चन। देखिए 2019 और 20 से लेके आज 2023 एंड हो रहा है, तो इन 3 सालों के अंदर आप इमेजिन करें कि जो यूके बॉर्डर एजेंसी होम ऑफिस की वीजा पॉलिसी स्टूडेंट के लिए थी वो बहुत ही फ्लेक्सिबल थी और बहुत फ्लेक्सिबल थी, और मेरा ख्याल है कि 2020, 21 और 22 तक, इवन 23 तक कोई किसी स्टूडेंट्स का क्रेडिबिलिटी इंटरव्यूज वगैरह होम ऑफिस की तरफ से नहीं हुए, बहुत कम हुए, अगर कोई रैंडमली हुए हैं, लेकिन बहुत कम किसी के इंटरव्यूज वगैरह हुए हैं, तो जिसकी वजह से मैक्सिमम लोग जो हैं वो यूके में एज ए स्टूडेंट वीजे पे आए हैं। उसकी एक नॉर्मल स्टैटिस्टिक्स आपसे मैं शेयर करता हूँ कि जून 2022 से लेके जून 2023 तक 94,000 स्टूडेंट इंडिया से आया है, जो कि हाईएस्ट नंबर्स आफ्टर चाइना के पास क्रॉस किया है उसने। ये नंबर्स यस इन 1 ईयर टाइम, इट्स अ वेरी बिग नंबर। तो आप कह सकते हैं कि पाकिस्तान के अंदर भी जैसे नंबर ऑफ स्टूडेंट्स की जो रेशो है वो बहुत ज्यादा इंक्रीज हुई है लास्ट 3 इयर्स में, और इवन हमारी कंपनी से भी तकरीबन ऑन एन एवरेज मैं आपको बता दूं एक रियलिस्टिक पिक्चर के हमारे भी तकरीबन 750 स्टूडेंट्स पर ईयर गुज़श्ता रेगुलर 3 साल से आए हैं, हर साल यानी 750। अच्छा, तो क्वाइट बिग नंबर्स हैं, जो कि नॉर्मल हमारी रूटीन चलती थी 100, 200, 300 मैक्सिमम, वो भी बड़ी मुश्किल से, लेकिन अभी 3 साल से लगातार जो नंबर्स मैं आपको बता रहा हूँ ये हमारे अपने नंबर्स थे। हमारी सिंगल जो 950 एप्लीकेशन थी लास्ट सितंबर 2023 में थी जी। चूंकि इसी से आगे एक सवाल निकल आ रहा है आबिद भाई, ये जो हमारे स्टूडेंट की बड़ी खेप आ रही है, विद फैमिली आ रहे हैं, बच्चे आ रहे हैं, इनका मुस्तकबिल क्या है? जाहिर है कॉमन सी बात है, मैं आप जो भी हम लोग आते हैं, जाहिर है कि अगर स्टेटस चेंज होता है, अभी जो करंट सिचुएशन है उसमें इन लोगों का हमारे बहन भाइयों का क्या स्टेटस होगा, क्या रूट है इसका, इनका स्टूडेंट अगर वो कंप्लीट करते हैं डिग्री या पीएसडब्ल्यू होता है या आगे इस तरह पूरा? जनरल स्पीकिंग अगर आप बात करें तो देखो स्टूडेंट, जो भी स्टूडेंट यहाँ यूके में आ रहे हैं उनके लिए जो फ्यूचर पॉइंट ऑफ व्यू से उनके पास 2 या 3 अपॉर्चुनिटीज अवेलेबल हैं और होंगी आइंदा भी। इसमें जो मेजर चेंज आई है वो थोड़ी सी स्ट्रिक्ट क्राइटेरिया ये हुआ है कि जुलाई में जो कि डिपेंडेंट वीजा को बंद कर दिया गया, कि जो स्टूडेंट मास्टर्स डिग्री पे आते थे और अपने साथ स्पाउस को या बच्चों को साथ लेके आ सकते थे, वो जो है ना अब जनवरी से ऑनवर्ड 24 जनवरी से, यानी कि जनवरी के जो सेशन है हमारा उसमें वो अपने डिपेंडेंट को नहीं ला सकते और अपने स्पाउस को, बच्चों को नहीं ला सकते। ये एक रिस्ट्रिक्शन थोड़ी सी लगी है, जिसकी वजह से काफी स्टूडेंट जो साउथ एशिया रीजन है, स्पेशली इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश या श्रीलंका या नेपाल, यहाँ से स्टूडेंट्स के जो डिपेंडेंट हैं या उनके जो बच्चे हैं वो नहीं आ सकते नॉर्मल मास्टर डिग्री के, अनटिल के वो किसी रिसर्च प्रोग्राम मास्टर्स में आते हैं या किसी पीएचडी प्रोग्राम में आते हैं, तो फिर तो वो अपने डिपेंडेंट्स को ला सकते हैं। लेकिन अगर वो नॉर्मल किसी टाट प्रोग्राम मास्टर्स में आते हैं तो वो अपने डिपेंडेंट को साथ नहीं ला सकते। इससे नंबर ऑफ स्टूडेंट्स की जो डिमांड है या रेशो है वो कम हो गई है, और मार्केट में बाकी डेस्टिनेशन की तरफ लोग सोच रहे हैं कि उस तरफ निकला जाए। बाकी जो बात आपने की है कि स्टूडेंट्स का यहाँ पे फ्यूचर क्या है जी, फ्यूचर में देखें अकदस भाई, हमेशा ये डे फर्स्ट से चलता आ रहा है और हम लोग भी इस पैनल और इस दौर से गुजरे हैं और 2007 से लेके 2023 आ गया है। तो स्टूडेंट इमिग्रेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो स्टूडेंट्स के पास एक ओपन अपॉर्चुनिटी ये है आज की डेट में कि अगर कोई स्टूडेंट बैचलर डिग्री करता है या मास्टर डिग्री यूके से करता है तो उसको 2 साल का ओपन वर्क परमिट, पोस्ट स्टडी वर्क वीजा अभी आज की डेट तक वैलिड है, जो को मिलेगा हर बच्चे को, ठीक है।
लेकिन नियर फ्यूचर अगर कोई पॉलिसी चेंज होती है पोस्ट स्टडी वर्क वीजा की, वो एक डिफरेंट स्टोरी है। तो जो स्टूडेंट बैचलर्स करेगा कंप्लीट या मास्टर 1 साल का प्रोग्राम करेगा, उनको 2 साल का पोस्ट स्टडी वर्क वीजा मिलेगा। अब इन बच्चों स्टूडेंट्स के पास ऑप्शन नंबर 1 ये है कि ड्यूरिंग 2 साल का जो वर्क परमिट ओपन इनको मिलेगा, उसमें वो काम करें फुल टाइम के तौर पे, ठीक है। जी। उस फुल टाइम काम के दौरान अगर कोई स्पॉन्सर, कोई कंपनी जिसमें वो काम कर रहे हैं ज़ाहिर फुल टाइम, अगर वो कंपनी इनको स्पॉन्सर कर देती है, अच्छा, तो वो 3 साल का या 5 साल का इकट्ठा रूट भी अवेलेबल है, यानी 5 साल का भी वर्क परमिट अवेलेबल है और 3 साल का वर्क परमिट भी अवेलेबल है। जी, जी। अगर वो कंपनी उनको 3 साल का वीजा स्पॉन्सर करते हैं, तो उसके बाद उसकी 2 साल की एक्सटेंशन होती है, तो 5 साल के बाद वो स्टूडेंट्स रेजिडेंट परमिट यानी इंडेफिनिट लीव टू रिमेन ILR पे चले जाते हैं या सेटलमेंट रूट पे चले जाते हैं, और उसके 1 साल बाद वो ब्रिटिश पासपोर्ट के लिए एलिजिबल हो जाते हैं अप्लाई करने के लिए, ठीक है। ये रूट बड़ा स्ट्रेट फॉरवर्ड से है, और स्टूडेंट्स को मैं हमेशा यही कहता हूँ कि देखो, अपॉर्चुनिटीज आर ऑलवेज इन द मार्केट, बट यू नीड टू फाइंड आउट जेन्युइन स्पॉन्सर, ठीक है। अब जेन्युइन कंपनी कहां से मिलेगी, कैसे मिलेगी, इट डिपेंड्स अपॉन द स्किल ऑफ द पर्सन। अगर कोई बंदा शेफ है तो जाहिर बात है शेफ की डिमांड काफी अच्छी है मार्केट के अंदर, और जो रेस्टोरेंट है, जो होटल है, उसको नॉर्मल अगर शेफ चाहिए और एक्सपीरियंस बंदा मिलेगा तो डेफिनेटली वो स्पॉन्सर करेगा, बजाय कि वो बाहर से। एग्जैक्टली, वो जेन्युइन स्किल है। इसी तरह कोई बंदा अगर मैनेजमेंट स्किल पे है या IT सेक्टर में है या इंजीनियरिंग सेक्टर में है, तो उसको अगर मार्केट में कोई किसी जगह अगर वो 2 साल काम करेगा, तो एम्प्लॉयर डेफिनेटली उसको प्रेफर करेगा कि उसको स्पॉन्सर करे एज कंपेयर टू कि अनएक्सपीरियंस किसी बंदे को वो मार्केट से उठाए, ठीक है। तो ये अपॉर्चुनिटी स्टिल अवेलेबल है। स्टूडेंट्स को इसको जेन्युइन तरीके से कंसीडर करना चाहिए और इसको एज ए अपॉर्चुनिटी अवेल करना चाहिए। आज की डेट में अगर फॉर एग्जांपल कोई स्टूडेंट यूके में आ रहा है, तो वो ये अपना माइंडसेट बना के आए कि मैंने डिग्री कंप्लीट करनी है, क्योंकि होम ऑफिस के न्यू रूल्स के मुताबिक जब तक आप डिग्री कंप्लीट नहीं करोगे, आप स्किल वर्कर रूट पे नहीं जा सकते। अच्छा, अच्छा, अच्छा। क्योंकि जुलाई में इन्होंने चेंज कर दिया था प्रोग्राम कि जो स्टूडेंट्स पहले आते थे और बैचलर डिग्री में जैसे कोई है और 6 महीने गया और उसके बाद वर्क परमिट पे शिफ्ट कर लिया, वो पॉलिसी खत्म हो गई है। इसी तरह अगर कोई मास्टर्स में आता है, तो मास्टर्स में डिग्री जब तक कंप्लीट नहीं करेगा, कोर्स कंप्लीशन नहीं करेगा, वो स्किल वर्कर रूट पे स्विच नहीं कर सकता, और अल्टीमेटली उसको 2 साल का वर्क परमिट भी नहीं मिलेगा अगर वो डिग्री कंप्लीट नहीं करेगा। तो यानी आबिद भाई, मैं या हम लोग जो ये समझे कि जो भी स्टूडेंट अभी आएंगे, वो अपनी डिग्री कंप्लीट करेंगे, उसके अलावा उनके पास ये ऑप्शन नहीं है कि वो अपना वीजा स्विच कर ले किसी वर्क परमिट या किसी और बेस पे, ठीक है। और डिग्री करने के बाद वैसे रूट आपने बड़ी क्लियर बात आपने बता दी है कि अगर डिग्री कंप्लीट करते हैं वो प्रॉपर थ्रू अगर 2 साल का PSW वर्क परमिट और या 3 साल का लेते हैं, तो फिर इंडेफिनिट से आगे अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि जी बिल्कुल, अच्छा सही है। अच्छा, जो एक सबसे ज्यादा आबिद भाई जो सवाल आता है ना, हमारे करीबी जानने वाले होते हैं, लेकिन ये उनके बच्चे कोई मतलब कोई मैटर क्या कोई इंटर है, लेकिन ज्यादातर उन लोगों उनके क्या हमारे पास क्या ऑप्शन है, हमारे इंटर ये वेरी क्लियरली किसी का बच्चा मैट्रिक है, किसी का बच्चा इंटर है, वो कह रहे हैं हमारे लिए कौन सी अपॉर्चुनिटी है स्टूडेंट की। ये बड़ा क्लियर नहीं, देखो, जो बच्चों का एजुकेशन गैप है, जैसे 2021 में या 2022 में किसी ने GCSE O लेवल या FSC की हुआ है, A लेवल किया हुआ है कंप्लीट, और फ्रेश बच्चे हैं, तो डेफिनेटली वो तो एक स्टूडेंट रूट उनके पास है कि वो फाउंडेशन के साथ या डायरेक्ट बैचलर डिग्री के लिए आ सकते हैं। एक तो ऑप्शन ये है। ये एक ऑप्शन वो है कि जो ऐसे लोग हैं, आपके पता है कि हमारे इलाके में कुछ लोग एजुकेशन छोड़ देते हैं FSC के बाद, और 5 साल का गैप है, 10 साल का गैप है, किसी का 15 साल का गैप है, कोई बैचलर्स करके छोड़ गए हैं और एजुकेशन को खैर बात करके उन्होंने अपनी प्रोफेशनल जॉब या कोई अपना बिजनेस शुरू कर दिया है। उन लोगों के लिए देखो, ये स्किल वर्कर वीजा वाला जो ऑप्शन है, वो अगर जेन्युइन कोई स्पॉन्सर उनको मिलता है, तो होम ऑफिस ने जो रिक्वायरमेंट रखी हुई है, वो मिनिमम A लेवल क्वालिफिकेशन भी हो या मैट्रिक GCSE भी हो, तो वो बच्चे स्किल वर्कर रूट पे भी आ सकते हैं, सब्जेक्ट टू द कंडीशन कि उनके पास IELTS का मिनिमम स्कोर 4 यानी कि मिनिमम 4 लिसनिंग, रीडिंग, राइटिंग और स्पीकिंग में अगर वो ले सकते हैं बच्चे, तो अगर उन्हें कोई स्पॉन्सर यूके से करता है, तो वो स्किल वर्कर रूट पे यूके में आके काम कर सकते हैं 5 साल पे या 3 साल पे। हाँ बिल्कुल ठीक है। आपकी बात को मैं इसलिए इधर आता हूँ ताकि मजीद समझ गए, यानी कि अगर कोई स्किल्ड वर्कर या वर्क परमिट के लिए आना चाहिए, तो कम अज कम पैसों के अलावा, वो हम बात यहाँ नहीं करेंगे, वो जो उनका है फीस के अलावा, कम अज कम जो है वो बच्चा मैट्रिक हो, कम अज कम ये बच्ची या बच्चा मैट्रिक हो, लेकिन स्कोर क्वालिफाई करे 4 मिनिमम लिसनिंग और 4 स्किल के अंदर उसके पास UKVI वाला, जिस तरह मैंने आपको एक्सप्लेन किया था, UKVI IELTS, UKVI जनरल हो या एकेडमिक IELTS उनके पास, और वो मिनिमम लिसनिंग, रीडिंग, राइटिंग और स्पीकिंग में 4 से नीचे किसी स्किल में उसका स्कोर ना हो, तो फिर अगर उनको कोई स्पॉन्सर यूके से मिल रहा है, कोई कंपनी स्पॉन्सर करना चाहे, तो वो यूके में उनके पास ये रूट अवेलेबल है। अच्छा, तो एक बात जो है वो मैट्रिक मतलब है, जो मैट्रिक के बच्चे, मैट्रिक पास बच्चा जो है वो बरतानिया में स्टूडेंट आ सकता है या नहीं?
میٹرک پاس بچہ بالکل ہزاروں کے حساب سے اسٹوڈنٹ آ سکتے ہیں، لیکن پاکستان میں اویئرنیس نہیں ہے لوگوں کو. میں ان میٹرک والے بچوں کی بات کر رہا ہوں جو فریش بچے 17 ایئر اولڈ ہیں یا 18 ایئر اولڈ ہیں، جو کہ ابھی میٹرک کلیئر کیا ہے، وہ یہاں پہ فاؤنڈیشن کورس میں آ سکتے ہیں. اسی طرح کوئی بچہ اگر ایف ایس سی ہے وہ بھی آ سکتا ہے. اب ان بچوں کی بات نہ کریں کہ جو بچوں نے میٹرک پاس کر لیا 10 سال پہلے یا 15 سال پہلے یا 6 سال پہلے. ہم 2 سال سے اوپر یا 1 سال سے اوپر گیپ ایکسیپٹ نہیں کر سکتے، کیونکہ ایسے بچوں کو ہم جینون کنسیڈر نہیں کرتے جی ناظرین میں جو ایک بار ڈیو ٹو پھر ایکسیپشنل کرائیں گے. ناظرین میں پھر آپ کو ایک بار جو ہے وہ ریپیٹ کرتا چلوں، کیونکہ اس طرح کے ظاہر آپ لوگ رابطہ کرتے ہیں، اور میں عابد بھائی کی طرح میں فیل گڈ کرتا ہوں کہ آپ لوگوں کو جواب دو سمجھاؤں. انہوں نے کلیئر کر دیا ہے کہ ان کی جو انفارمیشن ہے اس کے مطابق کہ جو فریش بچے جنہوں نے ابھی میٹرک پاس کیا ہے اور یا انٹر پاس کیا ہے، وہ جو ہے وہ اپلائی کر سکتے ہیں تھرو دا پراپر چینل، یا جو ریکوائرمنٹ ہے یا ڈاکومنٹیشن ہے. جس طرح 8-10 سال سے بچہ اس نے میٹرک پاس کیا ہوا ہے، آئی ڈونٹ تھنک سو وہ جس طرح کہہ رہے ہیں کہ وہ جینون نہیں ہوتا اور مشکل ہوتا ہے، ریکوائرمنٹ واقعہ نہیں پوری ہوتی، تو یہ ایک مس گائیڈ ہی ہے نا کہ جی آپ بالکل مس گائیڈ ہے. اچھا جی ایک اس سے آگے کہ ایک میرے بڑے قریبی جو ہے آپ کے علاقے کے، شاید وہ آپ سے رابطہ بھی کریں، عابد بھائی. انہوں نے ایم بی اے کیا ہے، ٹھیک ہے، ایم بی اے کیا ہے، اس کے بعد انہیں بڑی اچھی جاب کی ہے، 10-12-15 سال اچھی جاب کی ہے. سم ہو وہ جاب ان کی پرائیویٹ سیمی پتہ نہیں ایگزیکٹ مجھے پتہ، اس لیے میں سیمی گورنمنٹ نہیں کہہ سکتا، پرائیویٹ جاب تھی. اب وہ جاب ان کی ختم ہو گئی ہے. وہ کہہ رہے ہیں کیا میں مطلب فردر ایجوکیشن کے لیے اپلائی کر سکتا ہوں؟ بالکل آ سکتے ہیں وہ، کیونکہ دیکھو ماسٹرز انہوں نے اگر آلریڈی ایم بی اے کیا ہوا ہے تو وہ ایک پروفیشنل لیول پہ ان کی جو ہائیسٹ کوالیفیکیشن تھی وہ کمپلیٹ ہو گئی. اس کے بعد انہوں نے اپنی پروفیشنل لائف سٹارٹ کر لی، اور اس پروفیشنل لائف کے ساتھ ساتھ انہوں نے اپنا پریکٹیکل ایکسپیرینس بھی گین کر لیا. ٹھیک ہے، فردر جو ہے نا وہ یو کے اندر کسی بھی ماسٹرز پروگرام میں یا کسی ریسرچ پروگرام میں آ سکتے ہیں. جیسے ایم ایس سی انٹرنیشنل بزنس مینجمنٹ کا پروگرام ہے جو کہ مور ڈیپتھ اسٹڈی ہے، اور اس میں آ کے وہ یو کے اندر اسٹوڈنٹ ویزے پہ 1 سال کا پروگرام اگر کمپلیٹ کرتے ہیں تو ان کو بھی 2 سال کا پوسٹ اسٹڈی ورک ویزا ملے گا. اور ایسی کوئی بات نہیں ہے کہ ان کا ایجوکیشن گیپ ہے. ایجوکیشن گیپ ماسٹرز کے بعد اگر آپ سے 7-8 ایئر 10 ایئر یا 12-15 ایئر اور پروفیشنل جاب کے ساتھ ہے، اس میں گیپ نہیں ہے، اور وہ جسٹیفائی کر سکتے ہیں اپنی ریزنس کو کہ وائی دے آر لوکنگ فار اندر ماسٹر ڈگری ٹو اسٹڈی ان دا یو کے. تو ڈیفینیٹلی وہی ہم ان کو آن کر سکتے ہیں، ان کو ایڈمیشن میں اسسٹ کر سکتے ہیں، اور ان کے لیے ویزا بھی کوئی اتنا بڑے مشکل نہیں ہے. ہمارے پاس ایسی ایگزامپل موجود ہے کہ جنہوں نے 2007 میں اور 2008-9 میں بھی ماسٹرز کیا تھا، اور ابھی وہ 2020 میں 21 میں آئے ہیں سیکنڈ ماسٹرز کے لیے، اور ان کو ویزا بھی ملا ہے. انلیس کہ کوئی بھی اسٹوڈنٹ وہ یہ جو جسٹیفائی نہ کر سکے جی کہ میں نے 2009 سے 2023 تک کچھ بھی نہیں کیا، تو ڈیفینیٹلی وہ اس کی لاجیکل ریزن نہیں ہے. لیکن اگر کوئی پروفیشنل جاب میں ہے، جیسے کوئی ٹیچنگ کر رہا ہے، جیسے کوئی بینک میں کام کر رہا ہے، جیسے کسی فارماسیوٹیکل کمپنی میں کام کر رہا ہے، ایز اے مینجمنٹ لیول پہ، سپرویژن لیول پہ، ڈیفینیٹلی اس کے پاس چانس ہے کہ وہ سیکنڈ ماسٹرز کے لیے بھی آ سکتا ہے یا کسی ریسرچ پروگرام میں بھی آ سکتا ہے. وہ یعنی کہ ماسٹر کے بعد جو بھی بندہ اگر کوئی پروفیشن اس کا ہے تو ٹھیک ہے، لیکن اگر گیپ ہے تو اس گیپ کو جسٹیفائی کرنا پڑے گا. جسٹیفائی کرنا پڑے گا آف کورس. اچھا اس کے علاوہ یہ جو سارے کوشچن ہیں نا، ایک ایک جو بھی آپ سے متعلقات ہیں سارے لکھ لیے، پوری لسٹ ہے، لیکن ٹائم ہمارے پاس بالکل تھوڑا سا ہے. اچھا ابھی جو ایک اور جو خاص چیز ہے، میٹرک بچہ میٹرک ہے، انٹر ہے، وہ تو ہے. اس کے علاوہ بار بار دوسرا جو آتا ہے کوشچن ہوا ہے جناب فیس کا. ٹھیک ہے، فیس جو ہے وہ ظاہر ہے میں یہ کوشش ہے کم سے کم فیس لگے اور ہمارا بچہ پڑھنے کے جائے. ہم والدین ظاہر ہے ہر ایک کی یہی کوشش ہوتی ہے. اور اس پہ کیا منیمم فیس کس طرح، مطلب ایگزامپل کرتے ہیں جی کہ ماسٹر یا گریجویٹ بچہ ہے، ٹھیک ہے، وہ آنا چاہتا ہے، تو کم از کم جو ہے اس کو فائنینشلی اس کے پاس کیا کچھ ہونا چاہیے وہ، تاکہ میں سمجھ گیا اس کوشچن کو. ایکچولی دیکھو فائنینشلی پوائنٹ آف ویو سے فلکچویشن ریٹ پاؤنڈ ورسز پاکستان جو کرنسی ہے وہ کوائٹ ہائی کرنسی اب کنسیڈر کی جاتی ہے. جیسے کہ پاکستان میں ابھی ریٹ 356 اور 360 تک چلا گیا ہے. تو آپ دیکھیں کہ ظاہری بات ہے پیرنٹس کے لیے اور جو لوگ انڈیپینڈنٹ ہیں ان کے لیے فیس افورڈ کرنا اتنا آسان نہیں ہے. ہمارے پاس ڈفرینٹ ٹائپس آف اسٹوڈنٹس آتے ہیں. جیسے آپ نے کوشچن کیا ہے اس میں 2 طرح کی میں آپ کو کیٹیگریز بتاؤں گا. ایک کیٹیگری یہ ہے کہ کچھ اسٹوڈنٹ ایسے ہیں کہ جو اکیڈیمکلی بہت ساؤنڈ ہیں، جن کے گریڈز بہت اچھے ہیں، جیسے ان کا سی جی پی اے بہت اچھا ہے، 3.4 3.5 یا 3.6 یا 3.9 تک جاتا ہے آؤٹ آف 4. تو ان بچوں کو ہم ایکڈیمک اسکالرشپس کی بیس پہ ان کو میکسیمم اسکالرشپ کروا کے دیتے ہیں تاکہ ان کا جو بجٹ ہے، جو ٹیوشن فیس ہے، وہ کم سے کم ہو جائے. جیسے میں آپ کو ایک ایگزامپل دوں کہ ہمارے پاس بریڈ فورڈ یونیورسٹی کی فیس ہے مثال کے طور پہ 15,250 پاؤنڈ. تو اس میں اگر کوئی بچے کے 15,250 پاؤنڈ فیس ہے.
اس میں بچہ اگر اکیڈیمکلی اچھا ہے تو ہم اس کو 5000 پاؤنڈ کی اسکالرشپ کروا دیتے ہیں, اکیڈیمک اسکالرشپ اس کو بولتے ہیں, اور اس اسکالرشپ کی بیس پہ اس کی جو فیس ہے وہ 10,250 یا 10,500 میکسیمم رہ جاتی ہے سال کی, ٹھیک ہے, جی جس سے وہ بچے کو یہ بھی ساتھ ہم ایشورنس دیتے ہیں کہ اگر اس نے فرسٹ ایئر میں اچھے نمبروں کے ساتھ فرسٹ ایئر کلیئر کیا تو سیکنڈ ایئر اور تھرڈ ایئر پہ بھی اس بچے کو 5000 پاؤنڈ کی اسکالرشپ ملے گی, گارنٹیڈ اسکالرشپ. جی جی نمبر 1 جی یہ ہوگی ایکڈیمک گریڈز اچھے جن بچوں کے ہیں. دوسری کیٹیگری وہ ہوگی وہ بچے جو ایوریج ہے, جن کے گریڈز وہی 55% 60% نمبر ہوتے ہیں نارملی, اور اتنے اچھے گریڈز اکیڈیمکلی نہیں ہیں, ان کو ہم میکسیمم 2000 کی اسکالرشپ کروا کے دیتے ہیں, اور اس میں جو ایوریج فیس ہے وہ 12 سے 13,000 پاؤنڈ ایوریج رہتی ہے ہر ایک اسٹوڈنٹ کی, چاہے وہ پاکستان سے ہے, چاہے وہ انڈیا سے ہے, چاہے وہ بنگلہ دیش سے ہے, سری لنکا, نیپال سے ہے, یا کسی ساؤتھ ایشیا ریجن سے ہے. لیکن آپ یہ یاد رکھیں کہ بیچلرز والے بچے کی ایوریج فیس 10,500 اگر ہو تو کم از کم اس کو 33 سے 35,000 33 to 35,000 پاؤنڈ 3 سال کا یہ جو بجٹ ہے اس کے پاس ہونا چاہیے بیچلرز کمپلیٹ کرنے کے لیے. ماسٹرز کا بچہ جو ہے وہ بہت زیادہ تھوڑا فلیکسیبل ہے. ماسٹرز اس جی لیے کہ وہ 1 سال کا پروگرام ہے, اور اس کی ایوریج فیس ہمارے پاس جو لویسٹ ٹیوشن فیس ہے وہ ہے 10,900. جیسے نیو کاسل یونیورسٹی کالج ہمارے پاس ہے, اس کی سب سے کم فیس ہے, اور باقی جو یونیورسٹیز ہیں ایوریج ان کی فیس 15,000 14,000, اس میں اسکالرشپ نکالنے کے بعد 12,900 یا 13,900 یا 12,000 اس رینج میں رہتی ہے. تو انیشل بچہ 4,000 5,000 ڈپازٹ دے کے یو کے میں آ جاتا ہے, اور باقی وہ پیسے 3 سے 4 انسٹالمنٹ میں پے کر دیتا ہے. تو ساتھ ساتھ 20 آور کام کی اجازت ہوتی ہے, تو لیگلی وہ 20 آور کام بھی کرتا ہے, اور ساتھ ساتھ اپنی ٹیوشن فیس بھی کور کرتا ہے. لیکن الٹیمیٹلی جو ماسٹرز کا بچہ ہے اس کے لیے تھوڑا برڈن کم ہے ایز کمپیئر ٹو جو بیچلرز کا بچہ ہے. اس کو 3 سال کا یہ بجٹ ذہن میں رکھنا چاہیے کہ اس کی اتنی فیس ہر سال رہے گی, تاکہ وہ جو پیرنٹس ہیں, جو فیملی ممبرز ہیں, وہ اپنی ایڈوانس پلاننگ کریں کہ بچے کے پاس یہ ٹیوشن فیس کہاں سے آئے گی, کیسے آئے گی, کیا وہ اس فیس کو افورڈ کر لے گا ڈیورنگ اسٹڈی یا نہیں. تو یہ چیزیں ہر ایک اسٹوڈنٹس کو ذہن میں رکھنی چاہیے. لیکن ایوریج فیس جو میں نے آپ کو بتائی ہے یہ 11 to 13,000 ایوریج ہے. جی عابد بھائی ایک چیز میں نے یہ بھی سمجھا, جو آپ نے 35,000 کا بولا وہ کیا چیز ہے؟ یہ اصل میں بیچلر ڈگری اگر کوئی بچہ آتا ہے تو اس کا ظاہر 3 سال کا پروگرام ہوتا ہے. تو جی اگر آپ 10,500 کو یا 11,000 ایوریج فیس رکھتے ہیں تو 3 کو ملٹیپلائی کرو 11,000 سے, تو 33,000 پاؤنڈ بنے گی فیس اس کی 3 سال کی. یعنی کہ اتنا بجٹ ذہن میں ہونا چاہیے یا شو کرنا پڑتا ہے ریکوائرمنٹ؟ شو تو نہیں کرنا پڑتا, لیکن پہلے سال کی فرسٹ ایئر کی فیس اس کو ظاہری بات ہے بچہ پوری پے کر دیتا ہے, تو پیچھے اس کو خالی لیونگ کاسٹ شو کرنی ہوتی ہے 12 سے 13,000 پاؤنڈ کی, جو بینک اسٹیٹمنٹ ریکوائرمنٹ ہے ہوم آفس کی. اچھا, لیکن ماسٹر میں تھوڑی فلیکسیبلٹی, مطلب یہ ہے کہ ماسٹر میں جو ہے وہ فیس بھی کم ہے, لیکن وہ بینک اسٹیٹمنٹ پھر بھی شو کرنا پڑتی ہے ماسٹر ڈگری. بینک اسٹیٹمنٹ میں ریمیننگ فیس بھی شو کرنی پڑتی ہے, اور لیونگ کاسٹ جو 12,006 پاؤنڈ لیونگ کاسٹ لندن میں ہے, آؤٹر لندن میں جیسے 9,207 پاؤنڈ چاہیے ہوتے ہیں, یہ لیونگ کاسٹ شو کرنی ہوتی ہے, پلس جو فیس پینڈنگ آپ کی ہوتی ہے وہ فیس اکاؤنٹ میں شو کرنی ہوتی ہے. تو آن این ایوریج آپ کو پتا ہے پاکستانی بچے کو یا کسی بھی کنٹری سے ہو 20 سے 22,000 پاؤنڈ کی بینک اسٹیٹمنٹ اس کو مسٹ شو کرنی ہوتی ہے 28 ڈیز کے لیے. اچھا یہ اس کی جو ریکوائرمنٹ ہے. اچھا, سو فار مستقبل میں جو چینجنگ آئی ہے وہ یہی آئی ہے کہ جو گریجویشن یا ماسٹر میں جو لوگ آ رہے ہیں وہ اپنے بیوی بچوں کو نہیں بلا سکیں گے, صحیح ہے؟ یس دیٹس رائٹ. ماسٹر ڈگری والا کوئی بھی اسٹوڈنٹ اپنے ڈیپینڈنٹ کو نہیں بلا سکتا فرام جنوری 2024 سے آن ورڈ. یہ بھی ہاں اس سے یس, اور ریسرچ پروگرام جو 2 سال کا پروگرام ریسرچ ڈگری ہے یا پی ایچ ڈی پروگرام ہے, اس میں آپ اپنے اسپاؤس یا ڈیپینڈنٹ یا بچوں کو ساتھ لے کے آ سکتے ہیں. اچھا, اور ایک ساتھی پوچھ رہے تھے جی کہ آپ برطانیہ کے علاوہ کسی اور ممالک میں بھی آپ جو ہے وہ اسٹوڈنٹ کنسلٹنسی کرتے ہیں, یا مطلب پاکستان سے جو اسٹوڈنٹ کہیں اور جانا چاہیں یورپ میں یا کہیں اور کسی اور کنٹری میں, وہ بھی اس طرح بھی آپ کرتے ہیں, ان کو بھی کنسلٹ کرتے ہیں؟ پرائمرلی ہم یو کے بیس کمپنی ہونے کی وجہ سے ہم یو کے کو زیادہ پروموٹ کرتے رہے ہیں, اور یو کے ہماری ایک آئیڈیل مارکیٹ بھی ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ جب بجٹ کی بات ہوتی ہے, جب فائنینشیل ریسورسز کی بات ہوتی ہے, تو ہم نے کینیڈا اور یو ایس اور آسٹریلیا کی مارکیٹ کو بھی ٹچ کیا, جس میں 49 یونیورسٹیز ہمارے پاس کینیڈا کی بھی ہیں. اسی طرح یو ایس کی تقریباً 15 to 20 یونیورسٹیز ہیں, آسٹریلیا کی 8 سے 10 یونیورسٹیز آتی ہیں ہمارے پاس. یورپ جو ہے وہ ایز سچ پورا خالی پڑا ہوا ہے, اور یورپ میں 28 کنٹریز آتے ہیں جس میں شینجن کنٹری بھی ہیں, اور وہاں پہ جو ٹیوشن فیس ہے ایوریج 2,000 3,000 اس سے زیادہ نہیں ہے. ایوریج فیس جو نارمل کنٹریز میں آپ کو بتا رہا ہوں جیسے پولینڈ ہے, ہنگری ہے, اٹلی ہے, اور ایون اسپین ہے, وہاں پہ فیس 3-4 ہزار یورو ہے ٹوٹل سال کی. لیکن اگر کسی بڑے کنٹریز جیسے نیدرلینڈ کی بات کریں, جرمنی کی بات کریں, فن لینڈ کی بات کریں, سویڈن کی بات کریں,
وہاں فیس آپ کو 8 سے 10,000 یورو بنتی ہے. لیکن یہ ہے کہ وہاں ایک آئیڈیل آپشن ہے کہ اسٹوڈنٹس وہاں پہ جا کے اپنی سیٹلمنٹ روٹ کو دیکھ سکتے ہیں. اور جیسے اسپین کے اندر اگر آپ 1 سال یا 2 سال پروگرام کرتے ہیں تو آپ کو اوپن 1 ایئر کا ورک پرمٹ ملتا ہے, پھر وہ ورک پرمٹ ایکسٹینڈ ہوتا رہتا ہے, اور 5 سال کے بعد آپ اسپین میں ریزیڈنسی کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں. اسپین کوائٹ فلیکسیبل ہے. اسی طرح پرتگال کے اندر اگر آپ دیکھیں, اسی طرح آپ اگر ہنگری یا فن لینڈ میں دیکھیں, فن لینڈ ایک اچھی ڈیسٹینیشن ہے, وہاں پہ بھی اپرچونیٹیز زیادہ ہیں اسٹوڈنٹس کے لیے کہ اگر وہ ڈگری کرتے ہیں تو ان کو بھی 18 منتھس کا پوسٹ اسٹڈی ورک ویزا, جس طرح یو کے میں 2 سال کا ہے وہاں بھی 18 منتھ کا ملتا ہے. اور پھر وہاں پہ اسکل ورکر ویزا کی طرح وہاں پہ بھی آپ کو ورک پرمٹ کے آپشن اویلیبل ہیں یورپ کے اندر سیٹلمنٹ میں, اور وہاں پہ فیس ایک وائٹ لو ہے ایز کمپیئر ٹو یو کے, یو ایس, کینیڈا یا آسٹریلیا کی نسبت. تو بہت سارے لوگوں کا رجحان اب بڑھ رہا ہے یورپ کی طرف بھی. اچھا, جو آپ نے اسپین کا بولا, مطلب اس کی اسپین کی جو ان کی لینگویج ذرا اسپینش ہے, اس میں ان کی ریکوائرمنٹ کیا فیس کے علاوہ, اگر پاکستان سے کوئی آنا چاہے اس میں یا اٹلی ہے تو کوئی؟ اسپین, جرمنی ایسے 2 کنٹری ہیں کہ وہاں پہ اگر کسی نے اسپینش لینگویج میں کوئی جاتا ہے تو اسپینش لینگویج اگر وہ سیکھ لیتا ہے B2 لیول پہ جو ہوتا ہے نارمل, تو پھر اس کو پبلک یونیورسٹی میں فری آف کاسٹ ایجوکیشن ہے. جسٹ اس کی فیس آن این ایوریج 900 یا 1000 یورو خالی چارج کرتے ہیں سال کی, کیونکہ ان کو اسپینش لینگویج میں وہ پڑھاتے ہیں. لیکن جو ہم پروگرام سیل کرتے ہیں وہ انگلش میڈیم میں ہے, تو انگلش میڈیم پروگرام کی جو فیس ہے وہ ظاہر بات زیادہ ہوتی ہے اسپینش کی نسبت, تو اس لیے وہاں کی فیس جو 4 سے 5,000 یورو رکھی ہوئی ہے انہوں نے انگلش پروگرام کی. لیکن جو اسپینش لینگویج میں بچہ جائے گا اس کے لیے فائدہ یہ ہے کہ اگر وہ بیچلرز والا بچہ جائے تو اس کو زیادہ فائدہ ہے, کیونکہ بیچلرز اس میں اگر وہ اسپینش سیکھ لیتا ہے تو اس کو 3,000 ٹوٹل فیس پڑے گی اپنی پوری ڈگری کمپلیٹ کرنے کے لیے, اور باقی ایجوکیشن ساری فری ہو جائے گی اس کی. اسی طرح جرمنی کے اندر بھی اگر کوئی بچہ جرمن لینگویج سیکھنے جاتا ہے تو جرمنی کے اندر اتنی ہمارے پاس 10 پبلک یونیورسٹیز ہیں جرمنی میں, تو وہ بچے کو فری ایجوکیشن ملے گی اگر وہ جرمن لینگویج سیکھ لیتا ہے. اب پرابلم یہ آتا ہے کہ پاکستانی بچے تھوڑا سا لیزی پن آپ کہہ سکتے ہیں, کہتے ہیں کون جا کے جرمن لینگویج سیکھے, کون جا کے اسپینش سیکھے. اب دیکھو فائنینشلی بجٹ بھی نہیں ہے آپ کا, اور پھر آپ لینگویج بھی نہیں سیکھ رہے ہیں, تو ڈیفینیٹلی پھر آپ کے پاس اور کوئی راستہ تو نہیں ہوگا کہ آپ فائنینشلی افورڈ نہیں کر سکتے تو انگلش میڈیم کسی کنٹری میں جا بھی نہیں سکتے. اس لیے میں سجیسٹ کروں گا لوگوں کو کہ آپ اس آپشن کو بھی دیکھیں, اور جن کا بجٹ کم ہے تو وہ یورپی یونینز والے جو کنٹری ہے ان کو ایز اے اسٹڈی آپشن کے طور پہ بھی کنسیڈر کریں. ہم پروگرام کے جو ہے وہ اختتام کی طرف جا رہے ہیں, لیکن ایک آخری کوشچن اور جی, کچھ بلکہ 2-3 اسٹوڈنٹ انہوں نے کہا جی کہ ہماری ابھی مطلب ایگزام ہمارا ہو گیا, کمپلیٹ ہو گیا, کہ ہماری ڈگری ابھی نہیں آئی ہے, کیا ہم اپلائی کر سکتے ہیں یو کے کا یا نہیں, اگر ان کے پاس جو ڈگری ہے وہ نہیں پہنچی ہے, نہیں مطلب کہنے کا ان کی ایگزام وغیرہ ہو گئے, یہ بھی کلیئر ہو گیا کہ پاس ہو گیا, رزلٹ کارڈ وغیرہ مل گیا, لیکن ڈگری نہیں ہے ان کے پاس, تو وہ دیکھو اپلائی کر پاکستان بالکل کر سکتے ہیں. پاکستانی ایجوکیشن سسٹم میں یہ چیز ویری کامن ہے, جب سے ہم لوگ پڑھے ہیں وہاں پہ بھی یہی رول ہوتا تھا جی کہ آپ جب ڈگری کرتے ہیں تو 2 سال بعد ڈگری ملے گی. لیکن ابھی کچھ یونیورسٹیز ایسی ہیں جو آپ کو تقریباً 3 to 6 منتھ کے اندر ڈگری اوارڈ کر دیتے ہیں. لیکن اگر کسی کے پاس ڈگری نہیں ہے تو اس کا آرگیز مطلب نہیں ہے کہ وہ یو کے نہیں آ سکتا. اس کی جو آفیشیل مارک شیٹ ہے اس کی بیس پہ وہ یو کے میں, اور ایک اوارڈ لیٹر یونیورسٹی سے لینا پڑے گا کہ اسٹوڈنٹس کو اوارڈ لیٹر ود ان نیکسٹ 6 منتھ یا 2 ایئرس کے بعد ملے گا. لیکن یونیورسٹی کی طرف سے اس کو جو ٹرانسکرپٹ ہے وہ آفیشیل ہم نے ایشو کر دی ہے, اور اوارڈ لیٹر ڈیو کورس میں ایشو ہوگا. تو اس کی بیس پہ ہم نے کافی سارے بچے ہیں اسٹوڈنٹس جو ہمارے پاس آتے ہیں, اور ہم نے ان کے ایڈمیشن کرائے, ویزے بھی ان کے ہوئے ہیں مارک شیٹ کے اوپر, آفیشیل مارک شیٹ کے اوپر, پروویژنل کے اوپر نہیں. اچھا, جو ابھی عابد بھائی جو اسٹوڈنٹ آ رہے ہیں, آیا کہ ان کی ریکوائرمنٹ ایسی ہوتی ہے کہ انہوں نے اکوموڈیشن کہاں رکھنی ہے؟ عابد بھائی میں اپنی آنکھوں دیکھے, مطلب میں نے خود دیکھا ہے کہ بچے باہر پھر رہے ہیں. میں نے کہا کہاں رہائش, وہ بولتے ہیں ہمارے پاس رہائش نہیں ہے ابھی, ہم کل ہی لینڈ ہوئے پرسوں. اس طرح کی میں نے چیز جو دیکھی ہے وہ میں ریپیٹ کر رہا ہوں, ادروائز میں نے کبھی کسی عظیم کو وہ آن لائن نہیں کیا, اس طرح کی سچویشن دیکھی ہے. تو اس طرح کی ریکوائرمنٹ نہیں ہوتی جی کہ آپ کے پاس اکوموڈیشن ہونی چاہیے, یا اکوموڈیشن کا بندوبست کرنا ہے, یا کوئی ایڈوائس کریں ان لوگوں کو کہ آنے سے پہلے کوئی وہ کریں؟ دیکھو اکوموڈیشن کا بڑا اچھا کوشچن کیا, اور یہ ایک گلوبل چیلنج بن چکا ہے. کینیڈا کے اندر اتنی ورس سچویشن ہے کہ ٹورنٹو کے اندر اور مونٹریال کے اندر بہت سارے لوگوں سے میرا رابطہ ہے, اور وہ یہ کہہ رہے تھے کہ وہاں پہ کیمپس لگا کے لوگ باہر بیٹھے ہوئے ہیں رہائش نہ ہونے کی وجہ سے. اور اسی طرح یو کے وہ ڈیسٹینیشن جو کہ کبھی کامن نہیں تھی, جیسے میں آپ کو اسٹوک آن ٹرینٹ کی ایگزامپل دوں,
जैसे मैं आपको फॉर एग्जांपल ग्लासगो के आगे फॉर एग्जांपल स्टर्लिंग की एग्जांपल दूं, इसी तरह लंदन बर्मिंघम तो जाहिर बात है मैनचेस्टर मेन सिटी है, यहाँ पे तो रश होता ही है, लेकिन जो कंट्री साइड थे वो भी रैश के पॉइंट ऑफ व्यू से उनके पास भी क्राइसिस, हाउसिंग क्राइसिस चल रहे हैं। और लंदन के अंदर ऐसे ऐसे स्टूडेंट भी हैं जो मुझे ये कह रहे हैं कि सर मैं 30 पाउंड पर नाइट दे रहा हूँ किसी होटल में, आप मुझे कोई हेल्प आउट करें अकोमोडेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से। अकोमोडेशन रियल एक चैलेंज है, उसकी वजह यह है कि नंबर ऑफ स्टूडेंट्स बहुत ज्यादा आ गए हैं, बिल्डिंग्स वही हैं, हाउसेज वही हैं, हाउसिंग क्राइसिस जो है ना वो सेम उसी तरह चल रहे हैं, और लोगों को ये बहुत बड़ा एक चैलेंज है। तो मैं ये कहना चाहूंगा कि आने से पहले अगर किसी का कोई फैमिली फ्रेंड है तो वो प्लीज अपनी अकोमोडेशन का अरेंजमेंट पहले कर ले, क्योंकि यहाँ पे आके आपको पता है होटल के अंदर चार्जेस आप 1 वीक 2 वीक मैक्सिमम अफोर्ड कर सकते हो, उससे ज्यादा नहीं कर सकते। तो ये चीज पहले अगर सॉर्ट आउट हो जाए यूके आने से पहले, तो वो एक ज्यादा बड़ा स्टूडेंट्स को फायदा पहुंच सकता है इसका। जी आबिद भाई, माज़रत आपसे मैंने 30 मिनट लिए हैं, 36 मिनट हो गए, लेकिन सिर्फ एक क्वेश्चन और दो रहता है, ठीक है अभी। जी जी अच्छा, आखिरी जो है वो चीज़ यही है कि जो यहाँ स्टूडेंट मौजूद हैं, ठीक है, ठीक है। इस वक्त वाकई उनको 20 घंटे काम अलाउ, सिर्फ 20 घंटे वो काम कर सकते हैं, या डिफरेंट कैटेगरीज में उनमें अप डाउन होता है, या जब जब उनकी हॉलीडेज होते हैं, छुट्टियां होती हैं, उनमें काम ज्यादा कर सकते हैं? ये तो वैसे नॉर्मल फैक्ट है, लेकिन फिर भी चलो आप अगर बता दें। जी जी, बाकी कंट्रीज की निस्बत देखो यूके ने अभी तक कोई ऐसा स्टेप नहीं लिया। जैसे मैं आपको बताऊं कि कनाडा ने पिछले अरसे में ओपन परमिशन दी हुई थी स्टूडेंट्स को कि मोर देन 40 आवर्स काम कर सकते हैं। इसी तरह ऑस्ट्रेलिया ने फुल टाइम काम की इजाजत दी हुई थी स्टूडेंट्स को वहां पे। यूके ने ऐसा कोई ऐसी चेंजेस नहीं की हैं। यूके के अंदर सेम वही रूल्स एंड रेगुलेशन है जो हमारे दौर में हुआ करते थे कि स्टूडेंट्स टर्म टाइम के मुताबिक 20 आवर्स काम कर सकते हैं लीगल तरीके से, और जब अच्छा उनकी छुट्टियां होती हैं उसमें वो फुल टाइम काम कर सकते हैं। तो जैसे आप क्रिसमस हॉलीडेज करें या ईस्टर हॉलीडेज करें, या जब उनकी हाँ बच्चों का सेमेस्टर फिनिश होता है तो ब्रेक जी। होता ही है, तो उस ब्रेक के दौरान वो फुल टाइम काम कर सकते हैं। लेकिन नॉर्मल जो है 20 आवर्स पर वीक जो है ना वो वही रूल्स एंड रेगुलेशन है, और वही आज की डेट में इम्प्लीमेंट हो रहे हैं। अच्छा, तो एक बल्कि दो तीन बंदों ने पूछा है कि जो बर्तानिया में साल में कितने यूनिवर्सिटी में कितने बार एडमिशन होता है? एक बार होता है, 2 बार होता है? हाँ, यूके के अंदर जो मेजर मेन इंटेक्स हैं वो हैं जनवरी एंड सितंबर, ठीक है, 2 अच्छा इंटेक्स होती हैं। अच्छा नाजरीन, एक तो जनवरी में दाखिले होते हैं, दूसरे सितंबर में। जी सितंबर में होते हैं। जी। और कुछ ऐसी यूनिवर्सिटीज हैं जो नॉर्मली जिन्होंने अभी रिसेंटली कोई 2-4 साल आप कह सकते हैं या 5 सालों में ना अपनी दरमियान में अप्रैल और मई इनटेक और या जून इनटेक भी रन किया, लेकिन वो आप कह सकते हैं सिर्फ 4-5 यूनिवर्सिटीज हैं, और उनके स्पेसिफिक कुछ प्रोग्राम्स होते हैं जो मई या जून सेशन में या अप्रैल सेशन में करवाए जाते हैं। लेकिन जो पब्लिक बड़ी यूनिवर्सिटीज हैं उनके मेजर एडमिशन जो है ना वो जनवरी एंड सितंबर है। लेकिन स्टूडेंट्स को ये बताना मुनासिब समझूंगा कि जो सितंबर इनटेक है वो मेजर इनटेक होती है यूके में, जिसमें बैचलर्स और मास्टर्स के तकरीबन मोर देन 200 300 या 500 प्रोग्राम सारे अवेलेबल होते हैं, और हर प्रोग्राम वहां पे आपको मिल सकता है। लेकिन जो जनवरी इनटेक होती है इसमें आपको अंडर ग्रेजुएट प्रोग्राम नहीं मिलेंगे, उसमें आपको पोस्ट ग्रेजुएट प्रोग्राम, और वो भी स्पेसिफिक 15 या 20 प्रोग्राम यूनिवर्सिटी रन करती है। जनवरी एक शॉर्ट इनटेक है, और जो मेजर इनटेक है वो सितंबर होती है। इसलिए स्टूडेंट्स को पता होना चाहिए कि हर प्रोग्राम आपको जनवरी वाले इनटेक में नहीं मिल सकता। जैसे कोई बच्चा कहता है कि मैंने एमएससी फिजियोथेरेपी का कोर्स करना है, अब जी एमएससी फिजियोथेरेपी वाला जो कोर्स है वो सितंबर इनटेक में है, जनवरी वाली इनटेक में अवेलेबल नहीं है। तो कुछ प्रोग्राम्स ऐसे हैं जो सिर्फ सितंबर में पाए जाते हैं या यूनिवर्सिटी रन करती है। लेकिन मोस्टली प्रोग्राम जो है ना आप स्टूडेंट्स को बताएं और अवेयरनेस के लिए कि सितंबर मेन इनटेक है, जनवरी शॉर्ट इनटेक है, और पीजी प्रोग्राम जनवरी में होते हैं, अंडर ग्रेजुएट प्रोग्राम कम होते हैं। और ओवरऑल सितंबर जो है ना जनवरी सितंबर इनटेक में अंडर ग्रेजुएट और पोस्ट ग्रेजुएट दोनों प्रोग्राम मिल सकते हैं आपको। अच्छा, लेकिन अगर जो सितंबर में लोग रेडी हों कि उन्होंने सितंबर में एडमिशन लेना आना, तो वो कब अप्लाई कर सकते हैं? जो फॉरनर स्पेशली पाकिस्तान से हो, ज़ाहिर उनको पहले करना पड़ता है, ये ना हो कि वो अगस्त में आके तैयारी करें जी कि हमने सितंबर वाला इनटेक लेना ये है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपने किया, और मैं इवन बांग्लादेश में जब गया तो वहां पे भी ये क्वेश्चन मैंने एक शो में उनको बड़ा अच्छे तरीके से एक्सप्लेन भी किया था कि यूके के अंदर जो होम ऑफिस ने बड़ी अच्छी चीज की है वो ये की है कि कोई भी स्टूडेंट्स अगर सितंबर इनटेक के लिए आना चाहता है तो वो 6 मंथ एडवांस अपना कोर्स एडमिशन लेके वीजा भी अप्लाई कर सकता है 6 मंथ एडवांस। ये इट्स अ ब्लेसिंग इस इन सेंस के, देखो कि जैसे अगर सितंबर इनटेक है, आपने जनवरी फरवरी में अपनी सितंबर इनटेक के लिए यूनिवर्सिटी में अपना एडमिशन अप्लाई किया, आपको जी मार्च में यूनिवर्सिटी ने आपको अनकंडीशनल ऑफर लेटर या जो भी है कंडीशनल ऑफर दे दिया। अब आप अपनी फीस डिपॉजिट करवा के अप्रैल के मिड में अपनी वीजा एप्लीकेशन कर सकते हैं यूके एम्बेसी में, इस्लामाबाद के अंदर, लाहौर के अंदर या कराची के अंदर, और आपको जो वीजा मिलेगा वो आपको 3 महीने का एडवांस वीजा मिलेगा, कोर्स स्टार्ट होने से पहले 3 महीने एडवांस वीजा।
تو لیٹس سپوز کوئی ستمبر میں آ رہا ہے تو ان کو جون کی فار ایگزامپل 25 یا 15 جون کے بعد ویزا ملے گا جو کہ 15 ستمبر تک ویلڈ ویزا ہوگا، لیکن جو ٹریول ڈیٹ ہوگی بچے کے پاس وہ ہوگی 1 مہینہ کورس سٹارٹ ہونے سے پہلے. ٹھیک اچھا ہے، اچھا تو جیسے جی کورس سٹارٹ ہو رہا ہے 25 ستمبر کو، تو اب اسٹوڈنٹس کیا کرے گا، وہ 26 اگست کو ٹریول کر سکتا ہے. ٹھیک ہے، یعنی 1 منتھ بفور کورس سٹارٹ ڈیٹ. اب وہ جو 1 منتھ بچے کو ملا ہے اس 1 منتھ کے اندر بچہ آ کے اپنی اکوموڈیشن فائنڈ کرے، اپنے پیپر ورک کمپلیٹ کرے، لاٹ آف تھنگس ہی کین ڈو، سیٹلمنٹ پراپر چیزیں کر سکتا ہے لاسٹ منٹ کی بجائے. جیسے پاکستانی بچوں کی اگزامپل لوں تو لاسٹ منٹ پہ آتے ہیں وہ اور کہتے ہیں سر کہ میرے ستمبر میں جانا ہے، اور اگست چل رہا ہوتا ہے جو کہ یونیورسٹی کی ڈیڈ لائن ہوتی ہے ویزا لیٹر ایشو کرنے کی. اب جی جی ایسی جگہوں پہ اسی طرح جنوری میں بھی بچے ہمارے پاس بہت لیٹ آورس میں آتے ہیں. تو میں ان کو یہ ایک میسج دینا چاہتا ہوں کہ جو ہوم آفس نے آپ کو ایک دی ہے فیسلٹی کہ 6 منتھ ایڈوانس آپ اپنا ویزا اپلائی کر سکتے ہیں، اور یونیورسٹیوں نے بھی آپ کو ایک فیسلٹی دے دی ہے کہ آپ اپنا کورس کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں 8 سے 9 مہینہ پہلے. تو آپ بجائے کہ لاسٹ منٹ پہ ستمبر کی انٹیک کا جون جولائی یا اگست میں ہمارے پاس آئیں، یا جنوری کے لیے آپ نومبر میں آئیں، دیر از نو پوائنٹ. اٹس بیٹر کہ آپ اپنی پلاننگ ایڈوانس رکھیں، اور ایڈوانس پلاننگ میں پیس آف مائنڈ بھی ہوتا ہے، آپ کی چیزیں رش نہیں ہوتی ہیں، آپ ٹائم پہ ایمبیسی سے ویزا بھی آپ کو مل جاتا ہے. اس انٹیک میں بلیو کریں ستمبر میں ہمارے 5 اسٹوڈنٹ ایسے ہیں جن کے ویزے لگ گئے لیکن وہ جی ٹریول نہیں کر پائے کیونکہ یونیورسٹی کی ڈیڈ لائن گزر کو چکی تھی کورس سٹارٹ ہونے کی. تو یونیورسٹی نے ان کو بولا کہ آپ نہیں آ سکتے، ہم آپ کو ایئرپورٹ سے واپس بھیج دے گی جو ہوم آفس کی ٹیم ہے، لہٰذا آپ اگلی انٹیک میں جنوری میں آ جائیں. تو وہ بچے ویزا لے کے بیٹھے ہوئے ہیں، پاسپورٹ پہ اسٹیکر پہ ویزا لگا ہوا ہے، ان کا سارا کچھ ہے، لیکن وہ ٹریول نہیں کر پائے. کیا وجہ تھی؟ لاسٹ منٹ کی وجہ سے. لاسٹ منٹ کی اور وجہ سے پاکستان کے اندر ایک اور چیلنج بھی یہ ہوا ہے کہ وی ایف ایس سینٹر کے اندر اپوائنٹمنٹس نہیں مل رہی تھی بچوں کو ٹائم کے اوپر، اور بہت جی سارے لوگوں نے جو ہے نا اپوائنٹمنٹس لی لیکن ان کا ڈیسیجن بہت لیٹ آیا ہوم آفس کی طرف سے. جیسے 1 منتھ کی بجائے 2 منتھس لگ گئے کسی کو، جا کے نارمل 15 ڈیز ہوتے ہیں. ایون پرائرٹی سروس ویزا بھی لی انہوں نے، پھر بھی ان کو ڈیسیجن ٹائم پہ نہیں ملا. تو یہ وہ چیزیں ہیں جو کہ ایک اسٹوڈنٹس کو پلاننگ کرنی چاہیے پہلے سے کہ یہ چیلنجز جو ہے نا ہو سکتے ہیں، لہٰذا بہتر ہے کہ آپ 6 مہینے 7 مہینے ایڈوانس اپلائی کریں پہلے. جی عابد بھائی بہت شکریہ. پروگرام کو ختم کرنے سے پہلے ایک بار پھر حسب معمول جو ہمارے اسٹوڈنٹ یہاں آئے ہیں یا جو اسٹوڈنٹ وہاں پڑھ رہے ہیں، تعلیم ہی ہے، ایجوکیشن ہے، جس مرضی کنٹری میں، ان کے لیے آپ کی طرف سے کیا میسج ہے ابھی جو اسٹوڈنٹ ہیں؟ میں ایک ہی میسج دینا چاہوں گا کہ کوئی بھی اسٹوڈنٹس جو چاہے وہ کسی بھی کنٹری کے لیے پلاننگ کر رہا ہے، چاہے وہ یو کے، آسٹریلیا، نیوزی لینڈ یا کینیڈا کے لیے، سب سے پہلے وہ اپنی بجٹنگ کاسٹ کرے، پھر اس کے بعد اپنی انگلش پوائنٹ آف ویو سے لینگویج ریکوائرمنٹس کو دیکھے کہ وہ لینگویج ریکوائرمنٹ پوری کر رہا ہے. تیسرا جو فائنینشیل بینک اسٹیٹمنٹ کا چیلنج ہے وہ بھی ایک بہت بڑا چیلنج ہے پاکستانی اسٹوڈنٹ کے لیے، اس کو پہلے مینج کرے. اور اس سب سے بڑی بات یہ ہے کہ وہ لاسٹ منٹ کی بجائے بہتر ہے کہ وہ 4-6 مہینے پہلے اپنی اسٹڈی کا پلان کریں، تاکہ وہ ان چیلنجز جن کا میں نے ابھی آپ سے پہلے ذکر کیا ان چیلنجز کو وہ فیس نہ کریں، اور سموتھ زون میں رہتے ہوئے بجائے کسی سٹریس کے پیرنٹس کو، فیملی کو، اور ہمیں بھی سٹریس دیں لاسٹ منٹ پہ کہ میرا آفر نہیں آ رہا ہے، میرا کیس ابھی تک نہیں ہے، یونیورسٹی کی ڈیڈ لائن گزر رہی ہے، یہ ہے وہ ہے. میں سمجھتا ہوں کہ ان کو میں میسج دینا چاہوں گا کہ وہ اپنی اسٹڈی کا کم از کم 3 سے 5 مہینے پہلے ایڈوانس پلاننگ کریں، تاکہ ان کی جو ٹرانزیشن پیریڈ ہے اپنے کنٹری سے ارائیو ہونے تک اور یو کے پہنچنے تک ایک سموتھ لائن میں اور ایک اچھی ڈیڈیکیشن کے ساتھ ان کا جو سٹریس لیول ہے وہ بھی انکریز نہ ہو اور ہمارا بھی نہ انکریز ہو، اور وہ اچھے طریقے سے اپنی اسٹڈی کو کنٹینیو کریں اور ایڈوانس اپنی پلاننگ کر سکیں. جزاک اللہ، بہت شکریہ عابد شبیر بھائی، آپ نے اتنا وقت دیا، آپ کا، آپ کے اسٹاف کا، آپ کے اسسٹنٹ کا، جنہوں نے مطلب ہے وہ پراپر مجھے آپ تک ملوایا اور زیادہ سیٹنگ کرائی. آپ سب کا بہت شکریہ. ایک بار پھر میں عابد شبیر، ماریہ کنسلٹنسی لندن کا شکریہ ادا کرتا ہوں اپنی طرف سے، ناظرین کی طرف سے. جزاک اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. تھینک یو سو مچ.